बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहबाब इकराम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जिस तरह अपने दावों के अंदर मशहूर है और बड़े बड़े दावे करता है, उन दावों में से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का एक दावा ये है कि मुझे अम्बिया के अखलाक में से कुछ हिस्सा मिला है। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा अपने दावा में किस कदर सच्चा है उसकी भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ पहचान हो जाएगी। सबसे पहले आप इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का वो दावा सिमात फरमा लें। इतना हार्ड लाइनर होने के बावजूद ये मेरा जो नरमी वाला रवैया है ना, ये मेरे पे इतना हावी है कि मैं अपने किसी दुश्मन से बदला नहीं लेना चाहता। मैं उसकी आखिरत की फिक्र में रहता हूँ और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मेरी तबीयत में इतनी सख्ती होने के बावजूद हक के मामले में ये नबियों वाली जो अखलाक नबूवत है ना, अल्लाह ताला ने इसका कुछ हिस्सा मुझे दिया है कि मैं अपने मुखालफीन से कभी भी बदला लेने की बात नहीं करता। इल्मी इख्तलाफ जितना भी करूं मेरे सामने आ जाए, मैं नमाज भी उनके पीछे पढ़ूंगा, मैं उनकी दस्तबोसी भी कर लूंगा और अंदर से मैं ये ख्वाहिश रखूंगा कि अल्लाह ताला इसे हिदायत दे दे। मेरी कभी ख्वाहिश नहीं होगी कि बंदा जहन्नम में जाए। जी तो नाजरीन, आपने इंजीनियर मिर्ज़ा जेहलमी का आपने ये दावा सुन लिया। इस दावे के अंदर दो बातें आप ज़हन नशीन फरमाएंगे। पहली बात तो ये है कि अखलाक नबूवत में से अम्बिया के अखलाक में से कुछ हिस्सा मिर्ज़ा जेहलमी को मिला, एक बात तो ये कही। दूसरी बात, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने ये कहा कि मैं दिल से अंदर से यही दुआ करूँगा कि अल्लाह इनको हिदायत दे। अब इसके बारे में एक और वीडियो हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की आपको सुनाते हैं कि जिसके अंदर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने यही बात कही है कि जो इनके बड़े हैं उनके मुतालिक मैं यही कहूँगा कि अल्लाह इनको हिदायत ना दे। और ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और पैगम्बरों की सुन्नत है। आप वो भी वीडियो सिमात फरमा लें, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। हम खुश होते हैं कि ये इसी तरीके से करते रहो ताकि तुम्हारी आवाम को हम बताएं कि तुम कितने बड़े जालसाज हो। अल्लाह करे तुम लोगों को तौबा नसीब ना हो। ये मैं बड़ों की बात कर रहा हूं, अवाम की नहीं। अवाम के लिए तो हमारी हमदर्दी है जी। और ये दुआ करना हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने भी कहा था कि या अल्लाह अब इनको हिदायत ना मिले जब तक अजाब देख ना ले। अगर कोई कहना कि इंजीनियर साहब बड़े स्ट्रॉन्ग हो गए इस मसले में, ये पैगंबरों की सुन्नत है, बल्कि इससे बढ़कर अल्लाह की सुन्नत है जी। ये भी कुरान में लिखा हुआ है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने तंग आके इनके लिए कहा ना कि अल्लाह, फिर अल्लाह ने कहा कि अब फिर जब अजाब आएगा तो तुमने इनके लिए दुआ नहीं करनी जब तक ये अजाब देख ना ले। तुम्हारा दिल नहीं पसीजना चाहिए। अब मैंने अब फैसला कर देना है तुम्हारे इस कहने के ऊपर। ये अल्लाह की सुन्नत है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की सुन्नत है अकाबरीन के लिए बद्दुआएं करना ताकि असागरीन बच जाए। ये अकाबरीन बदवाए हुए ना, इंशाअल्लाह इन्होंने हिदायत मिलती है। इंशाअल्लाह ये सरगना है, इनको हिदायत नहीं मिलेगी और इनकी आवाम को हम दिखाएंगे। देखें आपके काबरीन जो है उनका इल्मी लेवल के। खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम। लेकिन ये सिर्फ सरगनाओं के लिए, अवामुन नास के लिए हम चाहते हैं अल्लाह उनको हिदायत है, इनके लिए नहीं हम चाहते। और ये अंबिया की सुन्नत है। तो कुफर के सरगनाओं के लिए कहना कि अल्लाह इनको हिदायत ही ना दे, ये हजरत मूसा की सुन्नत है, सबसे बढ़कर अल्लाह की सुन्नत। हाँ जी नाजरीन, आपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का सबसे जो पहला दावा था वो आपने सुन लिया कि जिसमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने अखलाक नबूवत में कुछ हिस्सा मिलने का दावा किया और दूसरा कहा कि हम इनके पीछे नमाज भी पढ़ लेंगे वगैरह वगैरह बातें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने की। अब ये दूसरी जगह इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने अपनी आदत को बरकरार रखते हुए दावे बदलना, अपनी बातों को बदलना, इसी चीज़ को बरकरार रखते हुए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने अब क्या कहा कि तुमको हिदायत ही ना मिले और ये कहना अम्बिया की सुन्नत है, ख़ुद अल्लाह की सुन्नत है। सबसे पहली बात यह है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम या और जो पैगम्बर अलैहिमुस्सलाम थे, जब उन्होंने अपनी कौम के लिए कोई भी बद्दुआ की है तो इस बद्दुआ की तायीद में वही है कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको ये बात बतला देते कि अब ये हिदायत लाने वाली नहीं है, इनको हिदायत नहीं मिल सकती, ये ईमान लाने वाले नहीं हैं, जब अल्लाह का फ़ैसला उनका अजाब का हो जाता उन पे, तो उस वक़्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने पैगम्बर को ये बात बतलाते और वही करते। फिर पैगम्बर जो है वो इस बात की बदुआ करते उनके लिए। जो अल्लाह और उसके पैगम्बर का जो सिलसिला होता है वो तो वही का होता है। अब हमारा सवाल ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का कौन सा वही का सिलसिला है कि जो अपने आप को इस बद्दुआ देने में अम्बिया पे क़ियास कर रहा है। ये सबसे पहला सवाल है।
دوسرا انجینئر محمد علی مرزا نے کہا کہ مجھے بھی اخلاق نبوت میں سے کچھ حصہ مل گیا ہے. اب وہ اخلاق نبوت کا حصہ ملنے کا جو دعویٰ ہے وہ کس حد تک درست ہے، اس میں سے چند نمونے کے طور پر ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. آپ حضرات صبر کے ساتھ، تحمل کے ساتھ ذرا سماعت فرما لیجیے. تو دیکھیں خواجہ نے اینڈ پہ کہا کہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، نبی کے کمینے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. کمینے تو کمینے ہی نکلے آئے، واقعی کمینے ہی نکلے ہیں. اپنے نادا کلمہ پڑھائی کمینے. اور پیچھے بیٹھ کے ایک چھوٹو کہتا ہے سبحان اللہ. آج بھی آپ مولویوں کی غلطی ہائی لائٹ کریں، ان کی دم پہ آپ پاؤں رکھ کے دیکھیں. آؤ نا بچے میدان سے تو ہم کیا کہیں گے؟ وہ ڈنگرو بات کو سمجھو. پبلکلی نہیں کہیں گے، ان کو پتا ہے وہ لین کے کٹ کے تھوڑے بابیا دی. پبلکلی نہیں کہیں گے، ان کو پتا ہے وہ لین کے کٹ کے تھوڑے بابیا دی. اس کی اپنی عوام بھی اس کو مارے گی، وہ جو ہر سائز کا ملتا ہے پاؤں میں پہنا جاتا ہے. یہ تو چاہ رہے ہیں کہ آپ چھوڑ کے چلے جائیں، ان کو یہاں ننگا ناچنے دیں صدیوں سے جو انہوں نے فرقے بنائے ہوئے ہیں. وہ پتہ لگ گیا کہ لوگ کیوں کتے ہار پہنتے ہیں گوں اشارہ کرنے واسطے، کیونکہ ادھی حدیث ہی انہوں نے گاٹے فٹ ہو رہی ہے. اچھا میرے منہ سے اکثر علماء کرائم نکل جاتا ہے. میں نے سوچا ہے جو آنکھوں والے مولوی ہیں وہ بد نگاہی زیادہ کرتے ہیں، کوئی عورت نہیں چھوڑتے ہیں. آپ دیکھ لیں، آپ بے پردہ عورتیں کہیں سے گزر ہوں، آپ دیکھیں مولوی جو داڑھیوں والے آپ کو پہلے نظر آئیں گے ادھر دیکھتے ہوئے. جاؤ اپنے مولویوں کو پہ جاؤ جا کے، ہاں انہوں کے سوال رکھو. تو سر چشتی رسول اللہ کو کل ہمارے ایک وائف کا سر کل کے کرنے سے نہیں ہوگا. تھی بالکل کھوتے گھوڑے نو کمپیئر. اور نہیں سر نہیں، ہم سے کیوں لڑتے ہیں؟ جاؤ قسمہ نو کھاؤ، ننگے ہو. نہیں ہوگے تو میں ننگا کر دے گا، میں کرتا جائے. یہ ان کے بیلچے اور کدال ویسے ہی ہیں جیسے علماء کی پگڑیاں اور داڑیاں اور تسبیحیں. ہائے ہائے ہائے، اے ہونے ہی آمد ہوئی ہے. شاعر نو تو کسی ٹائم بھی آمد ہو سکتی ہے. اور تم لوگ اتنا چیختے ہو، تمہارے زندہ مردہ ساروں کو بلاؤ اللہ کے بندو. ٹھیک ہے، جتنی کرامت کی پیداوار ہیں اولیاء اللہ دیوبند کے اور اہل حدیث کے، میں ٹھوک دیا گا منجی. جیڑی کل میں ٹھوکڑی میں آج ٹھوکاں گا. جتنی بار بولو کہ میں اتنی بار ٹھوکاں گا. اب دیکھیں نا کس طرح انہوں نے اپنی منجیاں ٹھکوائی ہیں. لے جاؤ بابے تو اپنے، جاؤ دبو انہوں نے جا کے. اور ایک بندہ آ کے سارے بابے ذبح کرتا جائے، کتے کی موت مارتا جائے ایک ایک کو پکڑ کے. ان کو پتہ نہیں ہے کہ میں تو 30 سیکنڈ میں قلعہ ٹھوک کے رکھ دیتا ہوں اور تمہارے سارے وحشی قسم کے درندے جو ہیں نا اس قلعے پہ باندھ دیتا ہوں. یہ گلے پھاڑنے والوں کے ملینز کا چندہ بند ہوا ہے میری وجہ سے. حالانکہ جنہوں نے بند کیا میں نے ان کو ہاتھ جوڑے تھے کہ یار کچھ نہ کچھ ان کو ہڈی ڈالتے رہو تو کم از کم یہ مصروف رہیں گے. اگر یہ ہڈی نہیں ڈالو گے تو میرے پہ بھونکیں گے. اور وہی ہوا ہے، وہ بھونکنا شروع کر دیا. اب جب سے سی سی ٹی وی کیمرے لگائے ہیں ہم نے تو ٹی وی دیکھنا ہی چھوڑ دیا. ہم سی سی ٹی وی کیمرے میں محلے کے لوگوں پہ نظر رکھے ہوتے ہیں کہ کون سا بچہ کون سی حرکت کر رہا ہے، کس نے کہاں موٹر سائیکل کھڑا کیا ہے، کون غلط پارکنگ کر کے چلا گیا ہے اور کون ادھر ادھر پھر رہا ہے. بلکہ اگلے دن تو میں حیران ہوا، 10-11 بجے 8-10 کتے آ گئے گلی کے اندر. ہماری وہ بند گلی میں داخل ہو گئے. میں نے کہا یار دیکھو اس وقت اگر کوئی چھوٹا بچہ نکلتا ہے تو یہ تو سیدھے اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو اس لیے وہ اب کیمرے دیکھ کے ہم انشور کرتے ہیں اپنے معاملات کو کہ کوئی کتا تو نہیں پھر رہا من الجنت والناس. تو بلکہ آپ یہ بھی کہنے کی ضرورت نہیں، اب آپ یہ کہا کریں کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں. ابا جی تسی تے شاہی کوئی نہیں، میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں. ماں جی تسی تے شاہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے، آپ یہ اور دیکھ لیں سرکار، یہ نبیوں کا طریقہ ہے یہ بات کرنا. آئے ہو نا دار تھلے، اے دار آخری علی کڑک کرنے والی. ہاں ایڈا اگے نہ ٹورو، میں تہاڈی لت پکڑ کے کھچ لینا، تہاڈوں چک وڑ لینا. جی ناظرین، آپ نے یہ چند نمونے سماعت فرما لیے اس بندے کے جو دعویٰ کرتا ہے کہ اس کو انبیاء کے اخلاق میں سے کچھ حصہ مل گیا ہے. آپ خود اندازہ لگا لیں کہ اس بندے کی حالت کیا ہے اور اس بندے کا اخلاق کیا ہے. اللہ رب العزت صحیح سمجھ عطا فرمائے.